माँ खेत है और बाप उसमें बीज डालता है और बच्चा उसी खेत से पैदा होता है। बच्चा माँ के पेट में 9 महीना रहता है, बाप के पेट में नहीं रहता है। और बच्चा माँ का दूध 2 साल पीता है, बाप का दूध नहीं पीता है। इसलिए बच्चा ज्यादा माँ से अटैच रहता है। 9 महीना माँ के शिकम में रहता है, बच्चा बाप के शिकम में नहीं रहता है। और 2 साल माँ की छाती से चिपक के बच्चा दूध पीता है, बाप के सीने से चिपक के दूध नहीं पीता है। इसलिए माँ का सॉलिड रहना जरूरी है। या जमीन, जिस जमीन से बच्चा पैदा होगा वह जमीन का सरखेज होना जरूरी है। वह जमीन अगर बंजर हो गई, वह जमीन अगर सड़ी भी है तो औला सड़ी पैदा हो जाएगी। 1 करोड़ ताबीज डाल दें, बासमती धान नहीं निकलेगा गेहूं डालने के बाद। 1 लाख ताबीज पहना दें बरेली, मसूरी, नैनीताल की चोचा से। अगर जमीन खराब है तो बच्चा कभी अपना कुतुब नहीं होगा। जिसकी माँ खराब, जिसका बाप खराब, बच्चा कभी कुतुब नहीं होगा। जैसी जमीन वैसी फसल, जैसा दरख्त वैसा फल। तो दरख्त का कानून है, जब बाप थे अली रात भर सजदा है और दिन में जिहाद है और यहूदी के कुएं से पानी निकाले हैं और फिर मेहनत मुशक्कत से हलाल खाना खा रहे हैं। किसी दूसरों का माल नहीं लेते, बल्कि पसीना बहा के कुएं से पानी निकालना और यहूदी के खेत में पटाना और वहां से जो मजदूरी मिली वो हलाल रोटी से बच्चों को खिलाना। दुनिया आई थी, मुझको सच के आई थी, दुनिया कबूल कर लीजिए। मौला अली ने कहा मैंने तुझको तलाक दिया, मैंने तुझको तलाक दिया। किसको तलाक दिया? दुनिया को तलाक दिया। या दुनिया सच के आई थी कि हुजूर क्यों मुशक्कत उठा रहे हैं, क्यों चौकी रोटी सूखी पानी में भिगा के खा रहे हैं, हुजूर मुझे कबूल कर लीजिए। यानी दुनिया की फराहानी आपके पास होगी, माल और दौलत की फराहत आपके पास होगी। मौला अली ने कहा नहीं होगा ऐसा, मैंने तुझको तलाक दिया, मुझे नहीं चाहिए, मुझको दुनिया नहीं चाहिए। 3 दिन का फाका है, जबान पे शिकवा नहीं है। तो अल्लाह ने ऐसा कर दिया, अल्लाह ने वैसा कर दिया। नहीं, वो तो हम जैसे कमजोर लोग हैं जो नहीं समझते और कहते हैं कि क्यों इसने पहले हमला कर दिया, क्यों ऐसा हो गया, क्यों बच्चे मर रहे हैं, 10,000 20,000 बच्चे मर गए, ये 10 को मारा, ये 20,000 यहाँ मर गए। ये हमारे लोग क्यों क्या कर रहे हैं? ये क्या समझे कि जिंदगी क्या है, मौत क्या है? ये क्या समझे शहादत क्या है, अल्लाह की राह में जने कटाना क्या है? इनको तो खाना पीना है और फिर अपनी जिंदगी संवारना है। हमारी माएं हमें पैदा करती है खाने पीने के लिए। मैं फिलिस्तीन की माएं बच्चा पैदा करते हैं इसलिए हमारी माएं खाने पीने वाली है। फिलिस्तीन की माएं बच्चा को जन्म देती है कि आज मेरा ये बच्चा अल्लाह के नाम पे शहीद होगा तो कल शहीदों की माँ कहलाने पे फख्र करे। कमजोर माए कमजोर औलाद जन्म देती है और दबंग माँ, इस्लामी सोच की हामिल माँ मजबूत औलाद जन्म देती है। अगर कलकत्ता में जीना मुश्किल हो तो लोग कलकत्ता छोड़ के दिल्ली चले जाते हैं। कलकत्ता में रहने का मतलब है कि बाल बच्चों का फ्यूचर डार्क हो जाना, अब मुझे दूसरी जगह जाना चाहिए। कलकत्ता में अगर दंगा बराबर हो तो लोग कलकत्ता छोड़ के चले जाते हैं बिहार। कलकत्ता में रहने का मतलब है दंगा। बहुत से लोग हिंदुस्तान छोड़ के बाहर चले गए, लगभग 70,000 लोग हिंदुस्तान छोड़ के कोरोना काल के बीच में बाहर चले गए। कोई ऑस्ट्रेलिया चले गए, कोई अमेरिका चले गए, कोई अफ्रीका चले गए। वहाँ की शहरियत, वहाँ का ग्रीन कार्ड ले लिया। क्यों? हिंदुस्तान में रहने का मतलब है दंगा, यहाँ मतलब है फसाद, यहाँ प्रोटेस्ट, यहाँ जुलूस, दुकानें बंद। इसलिए चलो यहाँ से भागो। यहाँ रहने का मतलब है कि बच्चों का फ्यूचर खराब हो जाएगा, बच्चे पढ़ नहीं पाएंगे और दंगे में किसी दिन मारे जाएंगे। ये हमारी सोच है। मगर आज 70 साल से फिलिस्तीन में बन नहीं रहा, 70 साल से और लाखों मुसलमान शहीद हो गए। मगर वहां की औरतों ने नहीं कहा शौहर से अब फिलिस्तीन छोड़ के जॉर्डन चले जाओ, फिलिस्तीन छोड़ के अम्मान चले जाओ, फिलिस्तीन छोड़कर शाम चले जाओ। यहाँ रहने का मतलब है शहादत, यहाँ रहने का मतलब है बच्चों की जान चली जाना, यहाँ रहने का मतलब है हमारा अमन चैन सुकून दुनिया से रुखसत हो जाना। धन्य है वो माए जो 70 साल से लाखों बच्चे शहीद हो गए, मगर ये नहीं बोली फिलिस्तीन छोड़ के बाहर चली जाओ, तो बाहर जाओ ताकि वो अमन अमान से रहो। नहीं, वो माए कहती हैं कि बम खा के यही जीना सीखो। इसलिए कि अगर मेरा लाल नहीं, कम से कम लाल का तो कोई लाल होगा जिसमें कोई सलाहुद्दीन जन्म लेगा, कोई सलाहुद्दीन गनी जन्म लेगा और वह वक्त आएगा यहूदी खबीस मारा जाएगा, किबले अव्वल आजाद हो जाएगा।
تکبیر. مل کے جواب دیں, خدا کا واسطہ ہے, مل کے جواب دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, قبلہ اول, قبلہ اللہ تعالی وہاں کے شہداء کو اعلیٰ درجات عطا فرمائے. جو حالت ایمان میں جنگ اور جہاد کر رہے ہیں اللہ سے ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے. اللہ سب دعاؤں کو قبول فرما لے اور وہاں کے یہودیوں کو کھدیڑ کے وہاں کے مسلم مجاہد اسرائیل سے نکال کے باہر کرے. چونکہ زمین فلسطین کی ہے, یہ لوگ زبردستی قبضہ کیے ہوا ہے اور ایک وقت آئے گا کہ کھدیڑ کے بھگایا جائے گا. ایسا بھگایا جائے گا کہ مصطفیٰ سچے, مصطفیٰ کی بات سچی کہ ایک یہودی کسی درخت کی آڑ میں چھپا رہے گا تو آیا ہے حدیث میں یقول الشجر والحجر, یہ درخت یہ پتھر کہے گا اے مسلم, اے عبداللہ, یہودی یہاں چھپا ہوا ہے. مسلم مجاہد وہاں جائے گا, بولے گا اس کلمہ پر, وہ کلمہ پڑھ لیا تو ٹھیک ہے, نہیں پڑھا تو مجاہد کے ہاتھ پر ذبح کیا جائے گا. ایک بھی نہیں رہے گا کوئی یہودی دنیا میں. کون رہے گا؟ محمدی دنیا میں رہے گا. ایک مذہب اسلام رہے گا, ایک مسلک اہل سنت و جماعت رہے گا. نہ کوئی کل باقی رہے گا, نہ جمل رہ جائے گا, پر رسول اللہ کا تیر حسن رہ جائے گا. نعرہ تکبیر, لبیک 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 لبیک, نعرہ تکبیر. اسے آپ گرہ باندھ کے رکھ لیں, یہ بات ہو کے رہے. کیونکہ 1400 سال کے اندر میں جتنی بھی باتیں حضور میں کہی ہیں ساری بات سچ ثابت ہوئی, ایک بات بھی غلط نہیں ہوئی ہے حضور کی. اس لیے یہ جو کہا حضور نے کہ ایک یہودی کسی درخت کی آڑ میں چھپا ہوگا تو درخت بولے گا کہ میرے پیچھے یہودی ہے, درخت بولے گا. اور جب درخت بولے گا تو مسلم مجاہد یا تو اسے قتل کرے گا یا پھر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان بنے گا. تو آج وہ اسی آس میں تباہ کر رہا ہے کہ نہ فلسطین رہے, نہ یک کھدیڑ کے اس کو قتل کرے. اور اسے کیا معلوم ہے کہ 70 سال میں تم جو پل کے جوان ہو کے مسنڈا ہوئے تھے, حماس کے ایک ہی وار میں ساری طاقت تیری مل گئی اور سارا رعب تیرا ختم ہو گیا, اور جو پوری دنیا کو تو ٹھونس دیا تھا وہ سب فلاپ ہو گیا. یہ انہوں نے ایک بھوچال باندھا تھا, حقیقت میں کچھ نہیں ہے. ایک مجاہد 1000 یہودیوں کے لیے کافی ثابت ہو رہا ہے. کہا تھا کہ 2 دن میں ختم کر دیں گے, اور ہندوستان کی فوجی میڈیا پہ خوب اچھل کود کر رہی تھی, بس حماس کا جنازہ نکل گیا, 2 دن میں ختم ہو جائے گا. کتنا کام گرا رہا ہے, آج 1.5 مہینہ ہونے جا رہا ہے اور اس کی ناک میں دم کیا ہے ان مجاہدین میں. اس لیے آپ پریشان مت ہوئیے, آپ صرف توبہ کر کے نماز پڑھ کے دعا کیجیے. جو کام ہم نہیں کرے گا وہ کام آپ کی دعا کر جائے گا. آپ دعا کیجیے, آپ نماز پڑھیے, آپ اللہ رب العزت سے فریاد کیجیے, آپ کی دعا یہاں سے چل کے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ڈھال بن جائے گی, اور آپ کی دعا یہاں سے چل کے یہودیوں کے لیے ایٹم بم بن جائے گی. اگر آپ سچی دعا کریں, گٹکا چھوڑ دیجیے, سگریٹ چھوڑ دیجیے, بیڑی چھوڑ دیجیے, اور جھوٹ چھوڑ دیجیے, چوک چوراہے پہ بیٹھنا چھوڑ دیجیے. نہیں میرے بھائی وہاں شہید ہو رہے ہیں, وہاں پہ رات دن ہمارے بچے پریشان ہو رہے ہیں, یہ یہودی ہمارے بچوں کو مار رہا ہے, اس لیے ہم نہیں کھائیں گے گٹکا, ہم نہیں پیئیں گے تھمس اپ, نہیں کوکا کولا, جو اس یہودیوں کا پروڈکٹ ہے اور جس کا پیسہ اس کو ڈیلی کروڑ روپے جا رہا ہے, ہم اس کو ٹچ نہیں کریں گے. بچوں کو کیڈبری ٹرافی نہیں کھلائیں گے, نیسلے کا کوئی پروڈکٹ ہم نہیں کھلائیں گے, ہم یہودیوں کا کوئی پروڈکٹ استعمال نہیں کریں گے. بالکل جو انڈین پروڈکٹ ہے, ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, ہندوستان سے جو پروڈکشن ہمارا ہے, ہندوستان کا پروڈکٹ کھائیں. آپ خود اپنی فیکٹری لگائیں, خود تھمس اپ کوکا کولا کے مقابلے میں کوئی دوسرا آپ کولڈ ڈرنکس بنائیں, اور آپ کے پاس اربوں روپے آپ ہوتے ہیں, مگر اس یہودی خبیث کے پروڈکٹ کو نہ اپنی دکان میں رکھیں, نہ اس کا استعمال خود کریں, نہ دوسروں کو کرنے دیں. مالی اعتبار سے یہودی جہاں کمزور ہوا, یہ جو کروڑوں روپے کا بم برسا رہا ہے, مال ہی نہیں رہے گا تو کہاں سے بم برسائے گا؟ ہمارے ہی مال سے ہمارے ہی بچوں پہ بم گرا رہا ہے. اس لیے عقل مندی کا تقاضا ہے کہ آپ اس یہودی کے سارے پروڈکٹ کو چھوڑ کر بائیکاٹ کریں, اور چوک پہ بیٹھنے کے بجائے, اخبار پڑھنے کے بجائے مسجد میں بیٹھ کے قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں. اور جس دن آپ نیک بنے, قرآن پڑھا,
اور آنسوؤں کے سائے میں دعا کیا. یہ دعا ایٹم بم بن کے یہودیوں پہ گر گئی. اس لیے کہ دعا میں وہ تاثیر ہے کہ وہ دعا تقدیر بدل لیتی. دعا میں وہ تاثیر ہے. اگر حقیقت میں دعا ہو تو دعا سے وہ کام نکلتا ہے جو کام کبھی کبھی تیر تفنگ پر بندوق اور گولی سے بھی نکل پاتا ہے. تیر ضروری ہے, جہاد ضروری ہے, میدان میں نکلنا ضروری ہے, اسٹرگل ضروری ہے, جدوجہد ضروری ہے, مگر اسٹرگل کے ساتھ ساتھ دعا ضروری ہے. دعا ضروری اور دعا کے ساتھ ساتھ اسٹرگل ضروری ہے. یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں. دعا بھی ضروری ہے اور میدان میں نکل کے جہاد کے کر کے تلوار چلانا بھی ضروری ہے. دکان میں بیٹھ کے گراہک کو مال دینا بھی ضروری ہے اور مسجد میں جا کے کاروبار کی خوشحالی کی دعا کرنا بھی ضروری ہے. اپنے بچوں کو IAA BA MA کروانا بھی ضروری ہے. 99% نمبر لائے. اور اجمیر جا کے غریب نواز کی بارگاہ میں وہاں دعا کرنا بھی ضروری ہے. کیوں؟ جو محنت نہیں کرے گا, نہیں پڑھے گا لکھے گا, دکان نہیں کھولے گا, وہ اجمیر جائے گا بولے گا پاپا ہم کو ارب پتی بنا دیجیے, پاپا دو چار تماچا مار کے بنا دیں گے. جاؤ, یہاں نہیں ملتا. یہ دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ آم کا پیڑ نہیں لگائیں اور آم گھر پہ چلا جائے. یہاں گیہوں نہیں بوئیں آپ گھر میں گیہوں چلا جائے. دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. اس دنیا میں کیا ہوتا ہے, دھان لگاؤ, گیہوں لگاؤ, آم کا پیڑ لگاؤ, پھر دعا کرو کہ یا اللہ اس میں اچھا پھل دے دے. ہم نے محنت کی ہے تو اپنے کرم سے اس میں پھل دے دے. تو اپنے بچوں کو پڑھاؤ, 18 گھنٹے اسٹڈی کرواؤ, میٹرک IAA BA MA میں خوب ہائی کلاس کا نمبر لائے, پھر اجمیر چلے جاؤ. چونکہ اجمیر میں دعا قبول ہوتی ہے, وہ مقام مستجاب ہے, وہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں, جیسے عرفات میں, مزدلفہ میں, مینا میں, باب کعبہ کے پاس, حتیم میں, مستجاب میں, اور حجر اسود کے پاس, صفا مروہ میں, میلین احسرین میں, مسجد نبوی شریف میں, واجہ شریف میں دعا قبول ہوتی ہے. موبائل میں چلائیے, دعا قبول ہوتی ہے. مدینہ شریف میں دعا قبول نہیں ہوگی تو کہاں دعا قبول ہوگی؟ اور اعلیٰ حضرت نے ان جگہوں میں سے ایک جگہ اضافہ کیا کہ ہندوستان کے اجمیر میں غریب نواز کے آستانے کے پاس دعا قبول ہوتی ہے. یہ یوچوا قسم کا آدمی پیر یوچوا پیر جو قرآن نہیں پڑھاتا, خالی گٹ کا کھاتا ہے. اب 100 پڑیا اس کا مرید بھی 100 گٹ کا دیتا ہے. اور وہ ٹیلی ویژن میں نیوز دیکھتا ہے, اب مرید اس کے ریموٹ کو چومتا ہے کہ میرے پیر نے اس ریموٹ کو ہاتھ لگایا ہے. معاذاللہ, 1000 بار معاذاللہ. ایسی ذہنیت خراب ہو گئی. جہان آباد پٹنہ کا نام سنا ہے؟ اس پٹنہ علاقے میں ہم 2-3 سال تک ایک مسجد میں وہاں ہم نماز پڑھا ہے. اس علاقے میں ایک جاہل پیر آتا تھا, اور جاہل پیر آتا تھا, ان کا مرید کہتا تھا کہ ہمارا پیر شادی بیاہ نہیں کیا ہے, اور شادی بیاہ نہیں کیا ہے, ہمارا پیر نفس کو مارنے والا پیر ہے. نفس کو مارتا ہے, نفس نہیں ہے اس کے پاس. 2 سال کے بعد دیکھا کہ اس کا پیر ایک موٹی تازی عورت کو رکشہ بٹھا کے لے جا رہا ہے. میں نے ان کے مرید سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ کہا حضرت کی. میں نے کہا حضرت کو شادی کرنی ہے. حضرت شادی کا اللہ بڑی ہے, حضرت شادی کرنی ہے. حضرت شادی نہیں کی ہے, حضرت شادی نہیں کی ہے. یعنی شادی کرنا لاہور پڑھنا مطلب ہے. شادی کرنے کا مطلب لاہور پڑھنا. غوث اعظم نے 4 شادی کی. سبحان اللہ. غوث اعظم نے 4 شادی کی. اولاد کتنی؟ 49 اولاد. ہم لوگ 2 ہی اولاد میں آؤٹ ہو گئے اور نماز فجر بھی غائب. وہاں 4 بیویاں اور 49 اولاد. اور نماز کا یہ عالم ہے کہ آپ کا خادم کہتا ہے کہ 40 سال سے میں حضرت کی خدمت میں ہوں, عشاء کے وضو سے 40 سال سے وہ فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ دن میں تھوڑی دیر سوتے تھے, کئی لوگ کرتے تھے. تو ہم لوگوں کی طرف 5 گھنٹہ نہیں, رات بھر جگے ہیں تو اب دن بھر سو رہے ہیں. ہم لوگ کمزور ہیں, اور الحمدللہ ہم لوگ دن بھر بھی نہیں سوتے, 3 گھنٹے بھی سو لیے کافی ہے. اور لوگوں کو 8 گھنٹے نہیں سوتے تو دماغ خراب ہوتا ہے. لوگ ڈاکٹر بولتا ہے کہ ہیمریج ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. کچھ نہیں ہوگا. 20 سال سے یہی معمول ہے. رات بھر جگہ اور دن میں اگر 3 گھنٹے بھی سو گیا ٹرین میں, یا پھر بیٹھے بیٹھے بھی چھو لیا 2-3 گھنٹہ تو کافی ہو جاتا ہے. تو جس طرح کا عادی بنائیں گے اس کو اسی طرح کی عادی بنے گا. اس کو گٹکا کا عادی بنائے تو بغیر گٹکا کے چین نہیں ملے گا. اس کو کھیلی کے عادی بنائے بغیر کھیلی کے چین نہیں ملے گا. اس کو بغیر بیڑی کے چین نہیں ملے گا. جسے لوگ سب بولتا ہے کہ کیا کریں, بیڑی پینا میری مجبوری ہے, نہیں پیتے ہیں تو صبح لیتے ہی نہیں ہوتا.
और उसकी मजबूरी है। अब इधर से वो धुआं निकालता है, पीछे से लेटे निकालता है। तो हम लोग नहीं पीते हैं, हम लोग नहीं पीते हैं सिगरेट, क्या हम लोग लेटरिन में रहते हैं। जिस तरह की आदि इसको बनाएंगे, इस फौजी को मुसीबत सहने, गर्मी सहने। राहुल गांधी देखा पिछले साल कोई एक टी शर्ट पहन करके कन्याकुमारी से कश्मीर तक का दौरा कर लिया, सारा हिंदुस्तान परेशान था, सारे लोग परेशान रहे। असहाब गांधी की सर्दी है, शीत लहरी है, लोग अंदर में इनर पहन रहे हैं, स्वेटर पहन रहे हैं, कोट पहन रहे हैं, ऊपर से चादर ओढ़ रहे हैं, मफलर बांध रहे हैं। ये बंदा सिर्फ टी शर्ट पहन करके कश्मीर का सफर कर रहा है। कोई कह रहा था 2 लाख का टी शर्ट है, कोई कह रहा था 30,000 का टी शर्ट है। ये भाजपा वाले तो और जमीन को सर पे उठा लिया कि ऐसा है, जरूर उसमें कुछ कारण है, जरूर उसमें कुछ है, जरूर उसमें इंजेक्शन दिया है, जो उसमें दवाई भर दिया है टी शर्ट में, जिससे उसको गर्मी लग रही है। तरह तरह की बातें हो रही है। असल प्रैक्टिस प्रैक्टिस। राहुल गांधी ने बोला मैं रोजाना 12 किलोमीटर दूर दौड़ता हूँ, रोजाना पाबंदी से। कौन? हिंदुस्तान का वजीर आजम, जिसकी दादी रही, जिसका बाबा रहा, जिसकी माँ आज 30 साल से कांग्रेस पार्टी की अध्यक्षा है, और जो प्रधानमंत्री के घर में पैदा हुआ, दादी बाप सब प्रधानमंत्री, पूरा खानदान और नवाबों का खानदान, और उनका बेटा 12 किलोमीटर दूर तक पैदल डेली चलता है। आज तब लोग इस कड़ाके की गर्मी में कश्मीर से कन्याकुमारी तक का पैदल मार्च उन्होंने किया। हमारा बच्चा वो खाता है, सो जाता है, हमारा बच्चा खाया, सो गया, और उसके बाद कभी तोड़ निकल गया, कभी पीठ में हो गया, कभी घुटना में दर्द हो गया, एक दर्जन बीमारी होगी। मेहनत, मुशक्कत, प्रैक्टिस, मश्क। जो प्रैक्टिस करेगा सेहतमंद रहेगा। और जिस तरह के आदि इस बदन को डालेंगे, जैसे मुफ्ती अफजल साहब कह रहे थे कि कलकत्ता में आजकल बगैर बूटी के अंदर कोई लुकमा ही नहीं जाता है किसी का। चाहिए 1 किलो नहीं, आधा किलो भी सही चाहिए, मगर और वो मटन नहीं तो कम से कम वो मुगल आजम चाहिए इसको, ताकि वो लाए और एक बूटी के मतलब लगा, तब वहां अंदर में लुकमा जाता है। जैसी आदत बना दिया आपने, वैसे आदत लग गई। और यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं जो 3-3 महीने में गोश्त नहीं खाते, 6-6 महीने गोश्त नहीं खाते, और आप सालों साल गोश्त नहीं खाते हैं। आप अगर गोश्त खाए हुए एकदम बिल्कुल हष्ट पुष्ट हैं, लहीम शहीम हैं। तो जिस तरह के आदि इस बदन को बनाएंगे, उसी तरह का आदि ये बदन बन जाएगा। फजूलियात के माहिर मत बनिए, अपने जिस्म को मेहनत का आदि बनाइए। इस तरह जद्दोजहद बहुत जरूरी है। मेहनत करना, मुशक्कत करना, रात में जागना, और खूब पढ़ाई करना, लिखाई करना। इधर से मेहनत चले और उधर से खुदा की रहमत चले, और दोनों मिल के कामयाब हो पा मुराद बना। इसलिए जो खाली बगैर मेहनत के अजमेर में जाके दुआ करेगा, उसकी दुआ रद्द हो जाएगी। और जो मेहनत करके अजमेर जाएगा और कहेगा कि बाबा मैंने 18 घंटे पढ़ाई करी और 99% नंबर मैंने लाया, ये मेरी मेहनत है, अब मैं आपकी दुआ का मोहताज हूँ। आप दुआ कर दें, आप दुआ कर दें ताकि मैं कामयाब हो जाऊं। इधर से मेहनत चलेगी, उधर से गरीब नवाज का हाथ उठेगा, फिर आसमान से रहमत नाजिल होगी, कामयाबी कदम चूमेगी। यही हर फील्ड में, चाहे खेती बाड़ी हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे पढ़ाई लिखाई हो। जितने बच्चे डीएम बन रहे हैं, वो ऐसा नहीं कि खाया पिया सोया डीएम बन गया, नहीं, वो सारे बच्चे 15-15 घंटे स्टडी करते हैं, 18 घंटे स्टडी करते हैं, किताबों का कीड़ा बन जाते हैं। वो है अरबपति घराने में पैदा होने वाला, मगर उसे 15 घंटे कंटिन्यू पढ़ना पड़ेगा। अभी झारखंड की एक औरत फर्स्ट पहली मेहनत में 3रे दर्जे में उन्होंने बीपीएससी कंप्लीट की, 3rd पोजीशन बिहार में लाया। वो रहने वाली है झारखंड की, मगर बिहार की बीपीएससी में 3rd पोजीशन आया। उनका स्टेटमेंट आया था कि कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है, यानी तसलसल के साथ मुसलसल लेबोरियस रहना, मुसलसल मेहनत करना। उन्होंने कहा कि 5 घंटे ही पढ़े, कंटिन्यू पढ़े। ऐसा नहीं कि एक दिन 10 घंटे पढ़ लिया और 5 दिन जाके सो रहे, नहीं, 5 घंटे पढ़े, कंटिन्यू पढ़े, 10 घंटे पढ़े, कंटिन्यू पढ़े। यहाँ 20 साल मदरसे में पढ़ने के बाद बच्चा एक जुमला कायदे से अरबी नहीं बोलता है, मगर इसी मदरसे का प्रोडक्ट मौलाना शाहिद मिसबाही, जो मदरसे में पढ़ा, अशरफिया में पढ़ा और स्कूल कॉलेज में भी टाइम दिया। आज वो हमारे बिहार में आईएएस ऑफिसर बन के समस्तीपुर में जगमगा रहा है। सुभान अल्लाह। स्कूल में लाखों बच्चे हैं, वह दिल फेंक आशिक बन रहे। मुसलमानों के बच्चे आजकल आशिक बन रहे हैं, मुसलमानों के बच्चे डीएम नहीं बन रहे, मुसलमानों के बच्चे आईएएस ऑफिसर नहीं बन रहे, वो आशिक बन रहे हैं। जैसे मदरसे में बच्चे पढ़ते हैं बरेली में, बरेली शरीफ में, वो बच्चे वहां कुरान खानी करने के बाद अब उनको जुब्बा, टोपी, बरकाती टोपी और मौजा, घड़ी, वो आजकल वो घड़ी चाहिए ना, कौन सी घड़ी,
स्मार्ट घड़ी हमारे घर, हमारे हाथ में स्मार्ट घड़ी नहीं है। हमारे हाथ में तो चालू घड़ी है, चालू घड़ी है। हमारे पास में चालू मोबाइल है। मगर ये लड़का सब 1 लाख का मोबाइल आईफोन खरीदता है। अब बोलता है साहब मजा है, 1 लाख का मोबाइल ब्रांडेड। वो तो आपका कपड़ा कैसा है? ये तो बिल्कुल चालू कंपनी का है। और हमारा कपड़ा देखिए रेमंड का है, टेलर का है। ये बच्चा पुराना खानी का पैसा जमा करके वो ब्रांडेड चप्पल पहन रहा है। और यहाँ जो डेली 50,000 रुपए का लिफाफ गिनता है वो बिल्कुल ब्रांड से हट करके कपड़ा पहन रहा है। और वो पढ़ने के जमाने में बोलता है कि हमने इसी कलकत्ता की बात राम भाई हमारे बगल में बैठे चला है, राम भाई चला है क्या? कहाँ है? आ रहे हैं? 1 नंबर गए। अच्छा इसी